हम कमजोर हो सकते हैं, हमसे गलतियां हो सकती हैं, मगर हम गद्दार और साजिशी हरकत नहीं हो सकते। अगर आप समझते हैं कि आपका सुपा सलार गद्दार है, मीर जाफर है, तो उसकी मुद्दत मुलाजमत में इतनी तोसी क्यों दे रहे हैं? अजीब बात है, आप समझते हैं सुपा सलार गद्दार है, लेकिन आपने कह रहे हैं कि पूरी जिंदगी के लिए अगर आपने इस मुलाजमत में रहना तो रहे। मुझे इस मार्च के अंदर खून ही खून, मौत ही मौत और जनाजे ही जनाजे नजर आ रहे हैं। अपनी आखिरी वक्त तक कोशिश करूंगा लाशों का और खून का खेल मुल्क पर बंद हो। मुझे इसके ऊपर बहुत अफसोस हुआ जो इससे किया था। मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था और मुझे पता है किसकी फरमाइश पे किया है। ये डर्टी हैरी की फरमाइश पे किया और ये इसके बड़ा करीब है, इसके फैसल वाडा के, और मुझे कोई शक नहीं कि इसकी फरमाइश पे इसने ये सारा ड्रामा किया कि कुछ खून होगा तो पता नहीं क्या होगा। इससे ज्यादा ऐसी सियासत वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस तो मैंने शेख रशीद को भी नहीं करते सुना। प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने की तो कम अज कम वो जो चोरों के टोले बैठे हुए हैं उनके ऊपर पूरी बात की, सारा निशाना इमरान खान के ऊपर। CGI कान खोल के सुन लो मेरे, मैं वो चीजें जानता हूँ। मैं अपने मुल्क की खातिर, अपने इदारों की खातिर मैं चुप हूँ। मैं बहुत कुछ कह सकता हूँ, आपको जवाब दे सकता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि मेरे मुल्क के इदारे। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान में चल रहे इमरान खान के लॉन्ग मार्च से परेशान है पाकिस्तानी फौज, क्योंकि इमरान खान डेली फौज पे नए नए बयान देकर पाकिस्तानी फौज की इज्जत को सारी दुनिया में उड़ा डालता है। और यही खबर अगर भारत उठाए तो पाकिस्तानी मीडिया ऐसे दिखाना चाहता है कि इमरान खान के खिलाफ भारत साजिश कर रहा है और इमरान खान और पाकिस्तानी फौज में दरार डलवाना चाहता है और इमरान खान को अपना एजेंट बताकर देश के खिलाफ दिखाना चाहता है, फौज के खिलाफ दिखाना चाहता है। अगर मैं अपनी राय दूं तो पाकिस्तानी मीडिया कुछ भी कहे, इमरान खान काम तो भारत का कर रहा है बिना भारत के इन्वॉल्वमेंट के। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जय हिंद, जय भारत। इमरान खान ने लाहौर में मुलाकातों की तरदीद कर दी। कहा कि वापसी की वजह यह थी कि रात को सफर न करने का फैसला किया था। फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है। मैं अपनी फौज को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। हिंदुस्तान के अंदर मीडिया में खुशियां बन रही हैं। CGI की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कि जी इमरान खान का और फौज का मुकाबला हो गया या तसादम हो गया, कोई ऐसी बात नहीं है। हम अपनी फौज के साथ खड़े हैं, कोई इस गलत फहमी में ना रहे। हिंदुस्तान में इन सबको मैसेज देना चाहता हूँ जिनके पास एक पावर है, शहबाज शरीफ के पास कोई पावर नहीं है, कि अल्लाह का वास्ता है, कौम की आवाज सुन लो कौम किधर खड़ी है। कभी भी अवाम के खिलाफ मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट नहीं खड़ी होती। आप इन चोरों के साथ ना खड़े हो। अल्लाह ने तुम्हें इजाजत न्यूट्रल होने की नहीं दी। खुदा के वास्ते पाकिस्तानी कौम को जानवर ना समझो। हम गाय भैंस से नहीं है, हम भेड़ बकरियां नहीं है। हमें देर लग गई है, 8-9 दिन लगेंगे इस्लामाबाद। बहुत से सियासी अपहीवल हो रहा है जब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कुछ 2 दिन पहले, जब DGI और DGI ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक अनप्रेसिडेंटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होगी, क्योंकि इसके बाद अब हमें नजर आ रहा है कि शायद PTI की पॉलिटिक्स, इमरान खान साहब की इन पर्टिकुलर, कभी ब्लो हॉट कभी ब्लो कोल्ड वाली चीज पे चल रही है। अभी आपने इब्तिदाइया देखा, एक दिन गुजरता है, खान साहब कहते हैं ओ DGI सुन लो। अगला दिन आता है, कहते हैं फौज मेरी, मैं बहुत जवाब दे सकता हूं, मैं देना नहीं चाहता। फिर आ जाता है तीसरे दिन कि जितने हैंडलर्स हैं नवाज शरीफ उनके, तुम सारे सुन लो। फिर कहते हैं कि चलें खुदा का वास्ता है कि इस मामले को ठंडा करें और ये चीज़ आप मुल्क को बचाएं और इन लोगों को फारिग करें। एट द सेम टाइम साथ ये भी कह देते हैं कि अगर आपने अवाम के फैसले के खिलाफ फैसला किया तो फिर बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। फैसल वावडा ने जब 2-3 दिन पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो विद इन आवर्स, कुछ घंटों के अंदर उनको पार्टी से फारिग कर दिया गया, बुनियादी रुकनियत ख़त्म। और बल्कि खान साहब एक इंटरव्यू दे रहे थे आमिर मतीन को, तो उसमें उन्होंने सवाल के जवाब में कहा कि मुझे पता है किसके कहने पे कहा है। उन्होंने DGC का रेफरल दिया जनरल फैसल का कि उनके दोस्त हैं, उनके कहने पे इसने कहा है। और हमें यह पता है कि पहले वावडा साहब इन्हीं से DGC से बात करते रहे थे अपने कायद के लिए कि चले कुछ चीज़ें ठीक हों, सब कुछ हो। नाम हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये नाम भी PTI ने पहले लिए। आजम सवाती साहब ने एक प्रेसर किया, उस पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया DGC जनरल फैसल पे और सेक्टर कमांडर को नाम लेके। फिर खान साहब ने कुछ देर के बाद दोपहर के वक्त एक जलसे में अगेन कहा कि जो मैं डर्टी हैरी कहता था वो यही फैसल थे। कल तक जो बहस सिर्फ खान साहब और आर्मी चीफ के दरमियान में थी, लग अब ये रहा है कि अब वो खान साहब के और इंस्टीट्यूशन के दरमियान में आ गई है, क्योंकि वो सारी चीज़ें फैला दी। उन्होंने अफसरान, सीनियर अफसरान से लेकर जूनियर अफसरान, सबको टारगेटिंग हो रही है। सुबह आप कहते हैं ओए DGI, शाम को फिर आप कहते हैं ओ मैं आपको कह रहा हूँ खुदा का वास्ता है इन लोगों को आप अपना रोल अदा करें, न्यूट्रल ना रहें। फिर साथ ही आप धमकी भी दे देते हैं
کہ اگر آپ لوگوں نے ہماری مرضی کے مطابق فیصلے نہ کیے تو عوام کے ساتھ وہ آپ کا کلیش ہو جائے گا. وابڈا کو آپ نکال دیتے ہیں کہ وابڈا نے کہا کہ بلڈ شیڈ ہے، لیکن خود خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ خون ریزی ہوگی. اور امپورٹنٹ بات، خان صاحب جب لاہور کے لیے مڑے کل تو اسد عمر صاحب کو ابھی میں نے پیس چلایا، اسد عمر نے خود کہا کہ کوئی اچانک میٹنگ آئی ہے، امپورٹنٹ کال آئی ہے. ہم سمجھے شاید ویسی کال آ گئی جیسے جنرل کیانی نے کی تھی نواز شریف صاحب کے زمانے میں. پھر خان صاحب نے ٹویٹ کر دیا بھائی کوئی میٹنگ نہیں ہے، میں تو پہلے ہی پلان یہ تھا. کنفیوژن کیا ہو گئی ہے اتنی آپ کی اینڈ پہ، ذرا ہمیں سمجھائیں. اچھا دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ سے ہمارے تعلقات بڑے واضح ہیں. وہ جیسے کہتے ہیں نا، وفا کرو گے وفا کریں گے، جفا کرو گے جفا کریں گے. آپ اچھے ہوں گے، ہم آپ کے ساتھ اچھے ہوں گے. آپ ہمارے لوگوں کے کپڑے اتاریں گے، ظاہر ہے کہ اس کا خود جو ہے وہ اس میں وہ اتنی نرمی نہیں ہوگی. یہ تو سمپل ہے. پہلے تو ریلیشن شپ اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات روز بدلتے ہیں، کیونکہ 2 3 4 5 شخصیات ہوتی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کون سا کوئی لاکھوں لوگوں کا ہے، 2 4 5 6 لوگ ہوتے ہیں نا جو ڈیسیژن میکرز ہوتے ہیں. وہ فیصلے ہوتے ہیں ان کے، اس کے مطابق جو ہے وہ چیزیں چلتی ہیں. وہ ان کے ساتھ اچھے ہو جائیں تو آپ اچھے ہو جاتے ہیں، وہ برے ہو جائیں تو برا ہو جاتا ہے. اس میں کوئی اتنی بڑی بات نہیں. اب دوسرا، اور اب سب سے اچھا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب فیصلہ غلط ثابت ہو جائے تو آپ اس کو ٹھیک کرتے ہیں، نہ کہ یہ کہ اپنے غلط فیصلے کے اوپر اڑ جاتے ہیں. تو امریکہ نے نکالا ہے کہ فوج نے نکالا ہے؟ میں کنفیوز ہو گیا ہوں. خان صاحب کہتے تھے مجھے امریکہ نے نکالا ہے، تو امریکہ نے نکالا ہے کہ فوج نے نکالا ہے، کہ فوج نے امریکہ کے ساتھ مل کے نکالا ہے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو تبدیلی آتی ہے نا، وہ تو مقامی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں آتی ہے. اور جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے، آپ خالد مقبول صدیقی صاحب سے، آپ بی اے پی والوں سے، آپ مینگل سے، ان سے پوچھ لیں کہ وہ کس کے کہنے کے اوپر چینج ہوئے تھے، وہ آپ کو بتا دیں کہ اکارڈنگلی. سو فوج نے امریکہ کے ساتھ مل کے خان صاحب کو نکال دیا. آپ 3 سوال آپ نے کیے، پہلے مجھے جواب دے رہے ہیں، درمیان میں آپ اور بہت آپ اسپیسیفک جواب بھی دیتے جائیں نا ساتھ ساتھ. نہیں، وہ بھی میں دے رہا ہوں. اب دوسری بات یہ ہے کہ جو فیصل ووڈا کی جو تقریر ہے خان صاحب کا، اگر آپ نے آخری تقریر میں ان کا سنا ہوتا ٹکڑا اور یہ آپ کو سجاد بھٹی نے وہ نکال کے دیا ہوتا تو اسپیسیفکلی خان صاحب نے اس کو ایڈریس کیا اس میں، جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ خون ریزی کا ہو جاتا. انہوں نے کہا کہ میں ریفر کر رہا تھا کہ 2 طرح کے ریولوشن ہوتے ہیں. ایک ریولوشن ہے جو امن سے آتا ہے بیلٹ کی طرح، اور ایک ہے جو خمینی صاحب ایران میں لے کے آئے تھے. ہم کس طرف جانا چاہتے ہیں؟ ہم بیلٹ کے ریولوشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. سر ٹویٹ بڑا کلیئر ہے، ٹویٹ میں وہ لکھ رہے ہیں سوال صرف یہ ہے کہ بیلٹ باکس کے ذریعے ہوگا یا خون ریزی کے ذریعے تباہ کن. وہ ان کا ٹویٹ بڑا کلیئر ہے. نہیں تو اسی ٹویٹ کو جب انہوں نے کانٹیکسٹ بیان کیا ہے، اسپیچ بیان کیا ہے، تو وہ بھی تو آپ سنیں نا. آپ خالی جب کانٹیکسٹ کے بغیر تو کوئی بھی چیز کریں گے آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. کانٹیکسٹ میں آپ نے دیکھا ہوتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو اسد عمر صاحب نے بات کی تھی وہ صحیح نہیں تھی. وہ انہیں غلط فہمی ہوئی تھی کہ وہ خان صاحب نے کہا کہ کلوز ڈور میٹنگ کرنی ہے. وہ کلوز میٹنگ کو انہوں نے جو ہے وہ وہاں پہ بیان کر دیا، جسے غلط فہمی. وہ بڑے ایکسائٹڈ لگ رہے تھے، بڑے ایکسائٹڈ تھے، جیسے وہ مجھے وہ علامہ طاہر یاد آ گئے جب انہوں نے کہا مبارک ہو مبارک ہو. مجھے تو فرینکلی وہ سین یاد آ گیا تھا. کوئی ایسی ایکسائٹمنٹ والی بات نہیں ہے. کراؤڈ بہت بڑے ہیں، آبویسلی بڑے کراؤڈ کو دیکھ کے آپ ایکسائٹمنٹ ہو بھی جاتی ہے، لوگ اس میں دیکھ بھی لیتے ہیں. اور جو اپنا یہ ووڈا والا ہو گیا، اسد عمر کا ہو گیا. تیسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ میں نے پوچھا تھا کیا اسٹیبلشمنٹ اب آپ سے وفا کر رہی ہے جفا کر رہی ہے؟ کچھ وفا کر رہے ہیں، کچھ جفا کر رہے ہیں. وفا جفا ان کی اپنی ہے، آپس میں طے کر لیں اور پھر آگے چلیں، بس ختم کریں گا. کیا مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ سپلٹ ہے اسٹیبلشمنٹ میں؟ کچھ لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، کچھ اپنی لیڈرشپ کو سپورٹ کر رہے ہیں. از دیٹ واٹ یو آر سیئنگ؟ میرا نہیں خیال ہے ایسے فیصلہ سازی وہاں پہ ہوتی ہے. ایک یونٹی آف کمانڈ ہے وہاں پہ. وہ اتنا فیصلہ سازی نہیں ہوتی. اوپینینز لوگوں کی ڈفرینٹ ہوں گی، اوپینینز ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں، لیکن ایک فیصلہ سازی جب ہو جائے گی. اور پہلی بات تو یہ ہے کہ آئیڈیل تو یہ ہے کہ جو آرمی چیف کنسسٹنٹلی کہہ رہے ہیں کہ وہ پولیٹیکل ہے، تو پولیٹیکل ہو اگر فوج ہو جاتی ہے مکمل طور کے اوپر، تو یہ پاکستان کے لیے بیسٹ پاسبل ڈیسیژن ہے. اور اس کے بعد جو فیصلے ہیں وہ سیاستدان آپس میں مل کے بیٹھ کے